अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज हमारा नूरानी कायदे की 14वीं तख्ती के तीसरे और आखिरी हिस्से का सबक है, और आज की इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इन दो लाइनों को और इन दो सत्रों को और इनके अंदर मौजूद तमाम अल्फाज को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। तो आए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर सीन दस, इदस सीन ज़बर सा, इदस्सा, मीम ज़बर अलिफ मा, इदस्समा। हमजा पेश नून उन, इदस्समाउन, शीन ज़बर क़ाफ शक़, इदस्समाउन शक़, क़ाफ ज़बर ताक़त, इदस्समाउन शक़्क़त, इदस्समाउन शक़्क़त। ये एक मुकम्मल आयत करीमा है, सूरतुल इंशिकाक की आयत है। अब इसके तोड़ जोड़ देख लें जरा ध्यान से। यहाँ हमारे पास पहला हरफ है हमजा, हमजा के नीचे जेर है, इसको सिंपली इसी तरह से ही पढ़ेंगे, हमजा जेर ई। अब जाल है, जाल के ऊपर जबर है और जाल के बाद सीन मुशद्दद है, तो जाल को सीन के साथ मिलाएंगे, जाल जबर सीन दस, इदस, इदस, सीन जबर सा, इदस्सा, इदस्सा, और सीन के अंदर सीटी पैदा करेंगे, और मीम के बाद यहाँ अलिफ है, मीम को लंबा करके पढ़ेंगे, मीम जबर अलिफ मा, इदस्समा, इदस्समा। अब यहाँ ये जो हमजा है इसको आगे नून के साथ मिलाना है हमने, हमजा पेश नून उन, इदस्समाउन, और यहाँ मीम को आपने 3 से 4 अलिफ के बराबर मद करके पढ़ना है, क्योंकि इसके ऊपर यहाँ मद्दे लाजिम लिखी है, या मद्दे वाजिब भी इसको कहते हैं, मद्दे मुत्तसिल भी कहा जाता है। तो यहाँ इसको मीम को लंबा करना है, 3 से 4 अलिफ के बराबर इसके ऊपर आपने मद करनी है। इदस्समाउन, शीन ज़बर क़ाफ शक़। अब यहाँ नून के ऊपर आपने गुन्ना भी करना है, इदस्समाउन, इस तरह से इसकी आवाज़ को नाक में ले जाकर पढ़ेंगे, इदस्समाउन शक़। क़ाफ ज़बर ताक़त, क़ाफ को ता के साथ मिलाएंगे और क़ाफ को पुर करेंगे, इदस्समाउन शक़्क़त। नून के ऊपर आपने गुन्ना करके पढ़ना है और मीम को 3 से 4 अलिफ के बराबर मद करना है, इदस्समाउन शक़्क़त। आगे देखें, मीम ज़बर ता, मत, ता ज़बर अलिफ ता, मत ता, रा ज़ेरी मत तारी, क़ाफ पेश कु, मत तारिक़ु, मीम ज़बर ता मत, मीम को आपने ता के साथ मिलाना है, ता को मोटा भी करना है। अब यहाँ ता के बाद अलिफ मद्दा है, ता को लंबा करेंगे, ता ज़बर अलिफ ता, मत ता, रा ज़ेरी, रा के नीचे ज़ेर है, इसको बारीक करना है, मत तारी, क़ाफ पेश कु, क़ाफ के ऊपर यहाँ पेश है, क़ाफ के ऊपर ज़बर ज़ेर या पेश कोई भी हरकत आ जाए, क़ाफ को हमेशा मोटा ही किया जाता है, क़ाफ पेश कु, मत तारिक़ु, मत तारिक़ु, ता और क़ाफ दोनों को मोटा करेंगे और वक़फ़ की हालत में क़ाफ को साकिन कर देंगे। आगे देखें, इस लफ्ज़ को देखें। अब इस लफ्ज़ के अंदर आपने इब्तिदा जब करनी है, इब्तिदा नून से नहीं करनी, हमजा से करनी है। हमजातुल वसल का यहाँ इजाफा कर लेना है। प्रैक्टिकली मैं पढ़ के आपके सामने जिक्र करता हूँ। हमजा ज़बर नून अन, इस तरह पढ़ेंगे, हमजा ज़बर नून अन, क्योंकि यहाँ नून तो मुशद्दद है लेकिन इससे पहले हमारे पास कोई हरफ नहीं है। अगर आप इसको यहाँ क़ाफ के साथ मिला लें तो फिर भी ठीक है, अगर हमजा का इजाफा करके पढ़ लें तो फिर भी ठीक है, दोनों तरह ही पढ़ा जा सकता है। हमजा ज़बर नून अन, नून ज़बर जीम नज, अन-नज, मीम पेश सामुस, अन-नजमुस,
سا زبر الف سا النجم السا قاف زیر قی النجم الثاقب با پیش بو النجم الثاقب النجم الثاقب. اب یہاں اس لفظ کے اندر آپ نے یہاں نون کے اوپر گنا کرنا ہے اور جیم کو ہلانا ہے اور سا کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے اور قاف کو موٹا کرنا ہے. اب ان تمام چیزوں کو آپ پریکٹیکلی دیکھ لیں. النجم الثاقب ان اس طرح نون کے بعد کو ناک میں لے جا کر پڑھنے کو گنا کہتے ہیں اور یہاں جیم کو ہلائیں گے. النجم سا اور سا کو لمبا کریں گے ثاقب اور قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے. النجم الثاقب النجم الثاقب. آپ ایک ایک آیت کو 10 مرتبہ پڑھا کریں, اس سے آپ کے ذہن میں اچھی طرح سے پکی ہو جائے گی. میم دے نون من شین زبر را شر را دے لام رل شر رل واو زبر سین وس شر رل وس واو زبر الف وا شر الوس وا سین دیر لام سل شر الوس واسل خا زبر نون خن شر الوس واسل خن نون زبر الف نا شر الوس واسل خن سین دیر سی شر الوسواس الخناس شر الوسواس الخناس. ایک دفعہ اس آیت کو پڑھ لیں, پھر میں اس کے آپ کے سامنے اس کی باریکیوں کو بھی ذکر کر دوں گا. من شر الوسواس الخناس من شر نون کے اوپر ایک تو آپ نے گنا کرنا ہے یہاں اس طرح سے نون کی آواز کو ناک میں پڑھنا ہے اور دوسرا یہاں آپ نے را کو باریک کرنا ہے شر را کو باریک کرنا ہے اور واو کو پڑھتے وقت ہونٹوں کو گول کرنا ہے شر وس اور سین کے اندر سیٹی کی آواز پیدا کرنی ہے یہاں بھی اور یہاں آخر پر بھی آپ نے سین کے اندر سیٹی کی آواز پیدا کر کے پڑھنا ہے. وس واسل خناسی یہاں بھی آپ نے نون میں گنا کرنا ہے اور خا کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. شر الوس واسل خناسی من شر الوسواس الخناس. اور وقف کی حالت میں آپ نے آخر سے سین کو ساکن کر دینا ہے وقفاً من شر الوسواس الخناس. اب ان تمام الفاظ کو ایک دفعہ دوبارہ پھر دیکھ لیں. اذا السماء انشقت ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس. تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ چکا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے تشریف لائے ہوں تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب فرما دیجیے گا. جزاکم اللہ خیرا, بارک اللہ فیکم, اللہ حافظ.